अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता ज़ेब। उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। ISPR की जानिब से कुछ अहम तफसीलात जो हैं वो आज शेयर की गई हैं, जो भारत की जानिब से 6 और 7 मई की शब को पाकिस्तान पर हमले किए गए थे और उन हमलों के नतीजे में पाकिस्तान की जो सिविलियन आबादी है उसको निशाना बनाया गया था। और उसमें ऑब्वियसली ख़वातीन भी शामिल थी, बच्चे भी शामिल थे, बुज़ुर्ग भी शामिल थे। और उस हवाले से कितनी शहादतें हुई हैं, कितने लोग ज़ख्मी हुए हैं और साथ ही साथ इन तमाम तर हमलों में पाक फ़ौज के कितने जवान जो हैं वो शहीद हुए हैं और पाकिस्तान एयर फोर्स के कितने जवान शहीद हुए हैं, ये तमाम तर जो तफसीलात हैं वो ISPR की जानिब से जो है वो दुनिया के सामने, पाकिस्तान के सामने जो है वो पेश कर दी गई हैं। तो आज के व्लॉग में इस हवाले से मैं डिस्कस करूँगी, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम तर जो इस तरह की अपडेट्स हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो भारत की जानिब से जो है इस हमले की शुरुआत की गई थी, जंग का जो है वो आगाज़ किया गया था और उसके बाद हमने देखा कि चाहे पाकिस्तान की जानिब से हमला हो या फिर भारत की जानिब से पाकिस्तान पर हमला हो, जो हमारी पाक फ़ौज है उसने तमाम तर जो है वो शवाहिद के साथ दुनिया के सामने सबूत जो हैं वो रखे हैं कि किस तरह से भारत जो है वो पाकिस्तान पर हमला आवर हो रहा है और बग़ैर किसी वजह के। क्योंकि आपको पता है कि जो भारत है उसने पहलगाम वाक़े को जो है वो जवाज़ बनाकर पाकिस्तान पर हमला किया है और उसके बाद हमने देखा कि जो पाकिस्तान ने एक स्ट्रॉन्ग स्टांस जो है वो दुनिया के सामने लिया कि किस तरह से जो है भारत ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम आयद किया बिना किसी सबूतों के। और पाकिस्तान ने ये साफ साफ कहा कि पाकिस्तान ख़ुद एक ऐसा मुल्क है जो एक दहशतगर्दी से जो है वो लड़ रहा है, दहशतगर्दी को ख़त्म करने में लगा हुआ है और भारत ने जो है उठ के पाकिस्तान पर ही इल्ज़ाम लगा दिया। फिर उसके बाद हमने देखा कि पहलगाम वाक़ये के बाद जो हमारे जो गुज़रा है, हमारे जो आम शहरी हैं, उन्होंने पहलगाम वाक़ये पे जो है वो काफ़ी जो है वो अफसोस भी किया, लेकिन उसके बाद भी भारत की जानिब से जो है वो पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी ही की गई। इवन जब भारत की जानिब से जब 6 और 7 मई को हमारे जब सिविलियंस को जो है वो शहीद किया गया तो उस हवाले से भारत की जानिब से कोई भी जो है वो अफसोस का कोई भी पैगाम तक नहीं आया, यानी कि वो खुश हो रहे थे कि पाकिस्तान पर जो है उन्होंने हमला किया और मासूम शहरियों को मारा। तो ये तमाम तर जो भारत का एक मकरूज चेहरा था वो दुनिया के सामने बेनकाब हो चुका है, क्योंकि जब पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया और जब भारत को एक बदतरीन जो है वो शिकस्त का सामना करना पड़ा तो फिर उसके बाद पूरी दुनिया जो है वो जान गई कि जो पाकिस्तान है वो कितनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन पर है, पाकिस्तान को जो है वो बिल्कुल भी कमज़ोर ना समझा जाए। और ये जो हमारी शहादतें हुई हैं ऑब्वियसली दुश्मन को लगता होगा कि शायद ये चीज़ें हमें कमज़ोर कर देंगी, लेकिन दुश्मन को ये नहीं भूलना चाहिए कि ये जो शहादतें हैं ये हमारे ईमान को मज़ीद स्ट्रॉन्ग करती हैं। और नेक्स्ट टाइम भी अगर आपने पाकिस्तान की जानिब आँख उठाकर भी देखा तो हम आपको इसका मुंह तोड़ जो है वो जवाब देंगे। बहरहाल बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ के जो ISPR की जानिब से जो तफसीलात जो दी गई हैं वो मैं आपके सामने 1 बाय 1 जो है वो शेयर कर देती हूँ। तो ISPR की जानिब से ये कहा गया है कि 6 और 7 मई को जो भारत की जानिब से ऑपरेशन सिंदूर का जो है वो आगाज़ किया गया था और उसके नतीजे में जो हमारी सिविलियन आबादी है उसको निशाना बनाया गया था, जिनमें ख़वातीन, बच्चे और बुज़ुर्ग भी शामिल थे। और इसके अलावा उन्होंने कहा है कि इन हमलों में जो है वो 40 शहरी शहीद हुए हैं, जिनमें 7 ख़वातीन और 15 बच्चे शामिल थे, जबकि 121 अफराद ज़ख्मी हुए हैं, जिनमें 10 ख़वातीन और 27 बच्चे शामिल हैं। और फिर उसके बाद उन्होंने बताया कि जब पाकिस्तान ने जो है वो ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के तहत ऑपरेशन किया और इसका भरपूर जवाब दिया और फिर इसके नतीजे में जो वतन का दिफा करते हुए जो पाक फ़ौज के जवान शहीद हुए उनकी तादाद जो है वो बताई जा रही है कि 11 जवान जो हैं पाक फ़ौज के शहीद हुए और 78 जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। और ये भी बताया गया है कि जिनमें आर्मी के जो है वो 6 और पाक एयर फोर्स के 5 जवान जो हैं वो शहीद हुए हैं। अब इस हवाले से जो नाम है वो भी मैं आपके सामने जो है वो 1 बाय 1 रख देती हूँ। अब इनमें जो पाक आर्मी के जो शहीद जो शामिल हैं उनमें है नाइक अब्दुर्रहमान, लांस नाइक दिलावर ख़ान, लांस नाइक इकरामुल्लाह, नाइक वकार खालिद, सिपाही मोहम्मद अदील अकबर और सिपाही निसार शामिल हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें पाक एयर फोर्स के हवाले से तो उसमें जो स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ हैं, चीफ टेक्नीशियन औरंगज़ेब हैं, सीनियर टेक्नीशियन नजीब हैं, कारपोरल टेक्नीशियन फ़ारूक हैं और सीनियर टेक्नीशियन मुबशर शामिल हैं। और इसके साथ ही जब पाक फ़ौज की जानिब से ये तमाम तर जो नाम हैं वो सामने लाए गए हैं तो साथ ही पाक फ़ौज ने ये भी कहा है कि पाकिस्तान की अगर ख़ुद मुख्तारी या फिर जो सलामती है उस पर अगर आइंदा किसी ने उंगली उठाई या उसको चैलेंज करने की कोशिश की गई तो पाक फ़ौज जो है इसका भरपूर जवाब देगी। और ये एक बहुत बड़ी बात है कि ज़ाहिर सी बात है कि पाक फ़ौज जो हमारे दिफा के लिए हमेशा खड़ी रही है और साथ ही जाहिर सी बात है पाक फ़ौज के जो हमारे जवान हैं उनकी जो शहादतें हुई हैं उसके बाद जो हमारी पाक फ़ौज का जो जज्बा है वो मज़ीद हमें बुलंद ही नज़र आया है।
اور خاص کر اگر ہم بات کریں کہ پاکستان کی اس وقت جو پوزیشن ہے وہ پوری دنیا میں بہت زیادہ اسٹرانگ ہو چکی ہے، اور جو بھارت ہے وہ ابھی تک جو ہے اس چیز کو ڈینائی کر رہا ہے کہ جو جنگ کو ختم کرنے میں جو پہل کی ہے وہ بھارت نے کی ہے، بلکہ بھارت کہتا ہے کہ یہ پاکستان نے جو ہے وہ پہل کی ہے، پاکستان نے جو ہے وہ امریکہ کو بولا ہے کہ آپ جو بھارت ہے اس کو جنگ بندی پہ جو ہے وہ راضی کریں۔ لیکن یہ پوری دنیا جانتی ہے کہ امریکہ کو جو ہے وہ کس نے اپروچ کیا ہے، وہ بھارت نے اپروچ کیا ہے، کیونکہ بھارت تو لگاتار پاکستان پر جو ہے وہ حملے کیے جا رہا تھا، اور اس وقت تو امریکہ بیچ میں نہیں آیا تھا، لیکن پھر اس کے بعد جب پاکستان کی ریڈ لائن کو کراس کیا گیا اور پھر اس کے بعد جب پاکستان نے بھارت پر حملہ کیا تو پھر جو بھارت ہے اس کو بھاگنے کا راستہ نہیں ملا، اور پھر اس کے بعد جو بھارت ہے اس نے امریکہ کو اپروچ کیا اور پھر یہ سیز فائر کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا۔ اور اس کے ساتھ ہی جو آپ سب کو پتہ ہے کہ جو پاکستان نے جو رفال جیٹس گرائے ہیں اس کے بعد بھی جو مودی حکومت ہے ان کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے، اور خاص کر جو وہاں کی جو فوج کی قیادت ہے، جب ان کی پریس کانفرنس ہوئی، جب ان کے صحافیوں نے اس حوالے سے سوال پوچھا تو انہوں نے ان تمام تر جو سوالات ہیں ان کو اگنور کیا۔ اور خاص کر کے اگر میں آپ کو بتاؤں کہ جو بھارت کے جو سیکرٹری خارجہ ہیں وکرم مسری، ان کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب انہوں نے جنگ بندی کا اعلان کیا، جب پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا کہ دونوں ملک جو ہیں وہ فوری طور پر جنگ بندی پر جو ہے وہ آمادہ ہو جائیں، جب پاکستان کی جانب سے بھی اعلان کیا گیا، بھارت کی جانب سے جو ہے ان کے سیکرٹری خارجہ نے جو ہے وہ اعلان کیا، تو اس کے بعد یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو یہ وکرم مسری ہیں اور ساتھ ہی ساتھ جو ان کی بیٹی ہے ان کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ان کو جو ہے وہ بہت زیادہ ہیریسمنٹ کا جو ہے وہ شکار ہونا پڑ رہا ہے، کیونکہ بھارت جو ہے وہ ان کو کہہ رہی ہے کہ آپ نے سیز فائر کا اعلان کیوں کیا۔ تو اگر آپ پاکستانی قوم کو دیکھیں تو ایک جشن کا سما ہے یہاں پر، سب جو ہے وہ جو کامیابی ہمیں ملی ہے، جو پاک فوج کی بدولت ہمیں کامیابی ملی ہے، ہم نے دشمن کو جو ہے وہ شکست دی ہے، اس حوالے سے جو پوری قوم ہے وہ اس کو بہت زیادہ سیلیبریٹ کر رہی ہے، اور ہم سب خوش ہیں کہ جنگ بندی کا اعلان ہوا ہے، جو خطے میں کشیدگی پیدا ہو رہی تھی وہ اب رک چکی ہے۔ لیکن بھارت کی جانب سے جو ہے وہ یہ لگ رہا ہے کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ جنگ بندی ہو، وہ چاہ رہے تھے کہ جو خطہ ہے وہ مزید کشیدگی کی طرف جائے، لیکن اوبویسلی جو دوسری دنیا کے جو ممالک کے جو رہنما ہیں ان کو بیچ میں پڑنا پڑا، ان کو پتہ تھا کہ یہ جو صورتحال ہے یہ کتنی کشیدہ ہو چکی ہے، اور اس حوالے سے پھر بھارت کو جو ہے وہ منع کرنا بہت زیادہ ضروری تھا کہ وہ پاکستان پر مزید جو ہے وہ بے بنیاد الزامات مت لگائیں، نہ ہی حملے کریں، اور اس حوالے سے جب پاکستان نے جوابی کارروائی کی تو اس کے بعد جو بھارت ہے یقیناً اس کے چھکے چھوٹ گئے، اور پھر اس کے بعد اس نے امریکہ کو اپروچ کیا اور کہا کہ یہ جو جنگ بندی ہے یہ کروائی جائے۔ لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ پاکستانی جو قوم ہے وہ خوش ہے کہ یہ جو جنگ ہے یہ ختم ہو چکی ہے، لیکن جو بھارتی میڈیا ہے، جو بھارت ہے، وہ اس جنگ بندی سے بالکل بھی خوش نظر نہیں آ رہا، بلکہ وہ جو مودی سرکار ہے ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ اور خاص کر ہم نے کل دیکھا کہ نریندر مودی کی جانب سے جو ہے وہ اسپیچ کی گئی، تقریر کی گئی، اور یہ پہلا موقع تھا اس تمام تر واقعے کے بعد، کیونکہ جو وزیر اعظم شہباز شریف ہے انہوں نے تو اسی دن ہی جس دن یہ سیز فائر کا اعلان ہوا تھا اس دن آ کے قوم کو باقاعدہ طور پہ مبارکباد دی تھی، لیکن جو نریندر مودی تھے وہ بالکل خاموش نظر آئے، اور بہرحال کل انہوں نے تقریر کی اور اس میں اگین انہوں نے وہی الفاظ دہرائے جس سے یہ لگ رہا تھا کہ وہ ابھی پاکستان کا پیچھا نہیں چھوڑنے والے، وہ پاکستان پر ابھی بھی بری نظر رکھتے ہیں اور پاکستان پر حملہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ بہرحال اس حوالے سے مزید دیکھتے ہیں کہ کیا اپڈیٹس آتی ہیں، کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں، جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ تو آج کے ولاگ سے اتنا ہی، اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہے تو مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا۔ تو مجھے انیتا کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔